ऑलराइट, अब तवाज़ुन की बात करते हैं। इस सूरत में बहुत सारी चीजों को एक साथ बैलेंस किया गया है। उसकी कुछ मिसालें देख लें। एक तरफ थी तारीफ, दूसरी तरफ था शुक्र। जो अलग अलग चीजें हैं उन दोनों को एक साथ बैलेंस करके हम का लफ्ज इस्तेमाल किया। और रहमान में 3 बातें थी और रहीम में 2 बातें थी, उन दोनों को इकट्ठा करके उसको बैलेंस किया गया। इसी तरह दुनिया की बात की गई शुरू में रब्बिल आलमीन तक, फिर उसके बाद आखिरत की बात आ गई मालिकी यौमिद्दीन। इसी तरह शुरू की आयात में फर्द के बारे में बात हो रही थी और आखिरी आयात में आप देखें जमा इस्तेमाल हो रही है, अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम इहदिना नअबुदु अल-मग़दूबी अलैहिम जमा अद-दाल्लीन जमा, माशरे की बात हो रही है। तो एक बैलेंस आ गया फर्द के और माशरे के दरमियान। इसी तरह इबादत करना और मदद तलब करना, दोनों के दरमियान एक बैलेंस। हम अल्लाह का हक अदा करें और अल्लाह हमारी ज़रूरियात को भी पूरा करे, राइट। फिर आसमानी हिदायत और ज़मीनी हिदायत, इससे क्या मुराद है मैं अभी बताता हूँ आपको। अल्लाह ताला ने हमें, एक तो हमने पहले कह दिया सीधे रास्ते की तरफ हिदायत दें, ये अल्लाह ताला की तरफ से आ सकता है, लेकिन उस हिदायत में एक जमीनी पहलू भी क्या है, माजी की तरफ तारीख में देखना है किन लोगों पर अल्लाह ताला ने इनाम किया और कौन से लोग हैं जो गज़ब के मुस्तहिक हुए, राइट। तो आसमानी हिदायत और जमीनी हिदायत। इसी तरह हिदायत की वजाहत, एक तो है इनाम, दूसरी तरफ है इन लोग ऐसे बुरे लोगों की तरफ ना हमें ले जाना, हमें इस रास्ते से बचा लेना। बैलेंस बिटवीन मुस्बत और मनफी ना, दोनों के दरमियान। अच्छा, अब पहली बात, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन, 3 आयत। इन 3 आयत को मैं कहता हूँ इल्म। इन 3 आयत को मैं क्या कह रहा हूँ, इल्म। क्यों? इसमें आपको किसका इल्म हुआ? अल्लाह ताला का इल्म हुआ इसमें। फिर आप कहते हो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम अब इबादत करने को तैयार हैं, हम अब मदद मांगते हैं, हमें हिदायत दें। ये क्या है? अमल है। अब आप अमल करने को तैयार हो। पहला हिस्सा था इल्म, दूसरा हिस्सा क्या है? अमल। अच्छा, अब जब कहा उनका रास्ता जो जिन पर आपने इनाम किया, उन लोगों के पास क्या था? इल्म और अमल दोनों। पहले बात समझ लें, बात शुरू कहाँ हुई थी? इल्म से। दूसरी बात क्या हो रही थी? अमल। फिर जिस ग्रोह की बात हो रही उसके पास क्या था? इल्म और अमल। उसके बाद अल मग़दूबी अलैहिम, उनके पास क्या है? एक्चुअली उनके पास इल्म है बगैर अमल के, और अद-दाल्लीन के पास है इल्म बगैर अमल के। इल्म अमल, अमल और इल्म, इल्म बगैर अमल, अमल बगैर इल्म। अजीब अजीब बैलेंस है इस पूरी सूरत में। अच्छा, उसके बाद ये इसको समझने के लिए जरा दिमाग लड़ाना पड़ेगा आपको। इसम और फेल की बात मैं कई दफा कर चुका हूँ, नहीं ये क्योंकि मैं लिंग्विस्टिक्स का स्टूडेंट हूं ना, ये मेरे नजदीक कुरान के बहुत बड़े अजायब में से है, बहुत ही बड़े अजायब में से। इसको समझने के लिए थोड़ा सा मेरे साथ सब्र करना, लेकिन ये बात अगर समझ में आ गई, कुरान के मेरे नजदीक एक मौजज़ात में से है ये। इसम ऐसा होता है जिसमें ना माजी ना हाल ना मुस्तकबिल। ये बात पहले कही थी, यही थी कि नहीं? ओके। इसम से बनता है जुमला इस्मिया, अरबी में कहते हैं जुमला इस्मिया। और जुमला इस्मिया के अंदर किस चीज की तरफ इशारा होता है? ऐसी चीज जिसका ना हाल हो, ना माजी हो, ना मुस्तकबिल हो, उसमें उसकी तरफ कुछ इशारा होता है, ठीक है। अच्छा, दूसरी तरफ फेल है। फेल में क्या होता है? माजी, हाल और मुस्तकबिल। उससे बनता है क्या? जुमला। क्या? जुमला फेलिया। पूरी ग्रामर का लेसन हो जाएगा, लेकिन आप बुनियादी बात समझ लें। जुमला इस्मिया में असल अहमियत इसम की होती है और जुमला फेलिया में असल अहमियत फेल की होती है, ठीक है। ओके, अब एक और बात समझ लें इस्मिया और फेलिया के बारे में। आमतौर पर जुमला फेलिया शुरू होता है फेल से और जुमला इस्मिया शुरू होता है इसम से। अच्छा, इसम में क्या होता है? माजी, हाल और मुस्तकबिल या हमेशगी? अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन, 3 आयत। ये एक जुमला है। आयत तो 3 है लेकिन जुमले कितने हैं? 1। और ये जुमला इस्मिया है। अरबी के एतबार से ये जुमला क्या है? इस्मिया। ये बात याद रखनी है। 3 आयत, कितने जुमले हुए? 1। और ये कौन सा जुमला है? इस्मिया। और इस्मिया में क्या होता है? हमेशगी, राइट। अच्छा, अब मैं एक आयत स्किप करके आखिरी आयत के बारे में बता रहा हूँ। आखिरी आयत क्या है? इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दाल्लीन। ये तमाम आयत तो एक से ज्यादा है लेकिन जुमला एक ही है, एक ही जुमला है, हमें हिदायत दें। ये है जुमला फि'लिया। सूरत का शुरू हुआ है जुमला इस्मिया, मुतअद्दिद आयात एक जुमला और वो जुमला इस्मिया। सूरत की इंतहा है मुतअद्दिद आयात लेकिन एक जुमला, और कौन सा जुमला? जुमला फि'लिया। अच्छा, एक आयत रह गई। कौन सी आयत रह गई? इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अच्छा, ये अजीब आयत है। ये है जुमला फि'लिया। ये कौन सी है? जुमला फि'लिया, लेकिन शुरू इसम से हो रही है। इय्याका इसम है, यानी है तो फि'लिया लेकिन इसमें इस्मिया के असरात हैं। ये दोनों का इस तरह समझ लें, ये दोनों का एक मिक्सचर है, ठीक है। अच्छा, मैं ये सारी बात मैं आपके सामने क्यों रख रहा हूँ, अब बात समझ में आएगी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन किस किस्म का जुमला था? अब आप मुझे बताओ। हाँ, इस्मिया में क्या होता है? और ये हिस्सा अल्लाह ताला के बारे में है तो उसके लिए हमेशगी होनी चाहिए। आखिरी हिस्सा क्या था? इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दाल्लीन। ये किसके बारे में है? इंसान के बारे में है। कौन सा उसलूब इस्तेमाल हुआ? जुमला क्या? और फेलिया क्या होता है? आर्जी होता है, टेम्पररी होता है, वो हमारे लिए मुनासिब है। दरमियानी आयात क्या है?
ہم آپ کی عبادت کریں گے صرف اور صرف، اور ہم صرف آپ ہی سے مدد مانگتے ہیں. یہ ہے ایک اگریمنٹ میرے اور میرے رب کے درمیان. تو اس میں ہے تو یہ فعلیہ، لیکن اس میں کیا ہے؟ اسمیہ بھی شامل ہے، کیونکہ جو حصہ میرے اور میرے رب کے درمیان ہے اس میں اسمیہ کے بھی اثرات آ گئے، فعلیہ کے بھی اثرات آ گئے. عجیب عجیب. اب یہ حدیث قدسی سمجھے. حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، رسول سے فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب پہلی 3 آیات پڑھی جاتی ہے نا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے بندے نے میری حمد کی، میرے بندے نے میری ثنا کی. لیکن درمیانی آیات کے بارے میں پتہ کیا کہتے ہیں؟ ھذا ما بینی و بین عبدی ولعبدی ما سأل. یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے. اب دیکھیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نہ لنگوسٹکس تھی نہ گرامر سٹڈیز تھیں، یہ ساری چیزیں بعد میں ڈیولپ ہوئی ہیں. بلکہ عربوں کے لیے زبان مادری زبان تھی، وہ یہ چیزیں پڑھتے نہیں تھے. یہ تو بعد میں ڈیولپ ہوئی ہے، کیونکہ غیر عرب نے آ کر کہا یہ زبان تو بہت ہی گہری ہے، اس کے لیے ہم پورا سسٹم بنانا پڑے گا. تو یہ سارے قواعد النحو، صرف، بلاغہ، یہ ساری چیزیں غیر عرب نے ڈیولپ کی، کیونکہ ان کو عربی پڑھنے کے لیے ایک سسٹم کی ضرورت تھی. تو اہل فارس نے اور لوگوں نے ڈیولپ کی. سیباوے عربی گرامر کے سب سے بڑے کاتب مؤلف ہیں، وہ غیر عرب ہیں. زمخشری کی تفسیر جو کہ عربی بلاغت کے اعتبار سے قرآن کی سب سے اہم تفسیر مانی جاتی ہے، وہ غیر عرب ہے. تو اصل میں جو قرآن پر کام ہوا ہے، خاص کر قرآن کی زبان پر جو کام ہوا ہے نا، وہ غیر عرب نے زیادہ کیا ہے، کیونکہ عربوں کے لیے تو یہ ان کی نیچرل سی بات تھی ان کے لیے. اور ان کی دوسری بات یہ ان کی تاریخ ہی نہیں ہے یونیورسٹیز والی، علم کی ان کا تمدن علم والا نہیں ہے. وہ تو بدو لوگ تھے. جب اسلام پھیلا ہے تو وہ ایسی سوسائٹیز میں پھیلا ہے جن کی علمی تاریخ ہے، ان کے ہاں گرامر ہے، فلسفہ ہے، ان کے ہاں لائبریریز ہیں. جب وہاں اسلام پھیلا تو انہوں نے جو ان کا پہلے ہی ایک طریقہ کار تھا کتابوں کا، گرامر کا، فلسفے کا، اس نقطہ نظر سے پھر انہوں نے اسلام کو اینالائز کرنا شروع کیا، اور پھر یہ سارے علوم ڈیولپ ہوئے ہماری تاریخ. اب ایک اور توازن دیکھیں، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک. یہ 3 مختلف کلر میں استعمال کر رہا ہوں بات واضح کرنے کے لیے. اب دیکھنا، الحمدللہ رب العالمین کا تعلق ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین سے. کیوں؟ کیونکہ پہلی آیت میں رب کا ذکر ہے اور اس آیت میں کس کا ذکر ہے؟ عبد. رب اور عبد، رب بنتا ہے کہ نہیں؟ اگر وہ رب ہے تو مجھے عبادت کرنی ہے، وہی تو رشتہ ہے. دوسری آیت میں ہے الرحمن الرحیم، اور آخری آیت سے پہلے کس پر رحم ہوا ہے؟ اصل رحم کس پر ہوا ہے؟ الذین انعمت علیہم مالک یوم الدین. تیسری آیت ہے. تیسری آیت میں اللہ کا انصاف کس کے ساتھ ہوگا؟ المغضوب علیہم اور الضالین. ABC ایسا سسٹمیٹک اس کا اسٹرکچر ہے سورت کا. 3 باتیں اور ان کا پھر 3 باتوں کے ساتھ تناسب. سمجھ میں آ رہی بات؟ اچھا ایک اور توازن دیکھیں. ایک طرف میں نے لکھا ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، اور میں نے اب بار کہا تھا آپ سے جب یہ بات کوئی سمجھ لے تو کس نتیجے پہ پہنچتا ہے؟ کیا نتیجہ ہوتا ہے؟ ایاک نعبد. دوسری طرف صرف ایاک نعبد تک بات نہیں ختم ہوئی، اس کے بعد ہم نے کیا کیا؟ مدد مانگی. اور مدد میں سے سب سے بڑی مدد کیا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یعنی پہلی 3 آیات کا خلاصہ، اس کا نتیجہ ایاک نعبد ہے. اور دوسرے لفظ ایاک نستعین کی تفسیر کیا ہے؟ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. یہ سورت شروع سے آخر تک ایک مکمل بیلنس ہے، عجیب مکمل بیلنس ہے. پھر دوسری آخری بات اس کے اندر یہ کہ شروع میں لفظ تھا العالمین، اور آخر میں العالمین کی تفسیر بھی ہو گئی. کیا کون سے جہان ہیں؟ اس جہان میں 3 طرح کے لوگ ہیں ہدایت کے اعتبار سے. ان جہانوں میں وہ کون لوگ ہیں؟ ایک جہان ہے کن کا؟ الذین انعمت علیہم. دوسرا جہان کن کا ہے؟ المغضوب علیہم. تیسرا جہان کن کا ہے؟ اور اللہ تینوں کا رب ہے. سبحان اللہ، عجیب کلام، عجیب کلام. اچھا یہ پہلی سورت ہے، اور قرآن کی آخری سورت کون سی ہے؟ ناس. اور ناس میں شروع سے ہی بات نیگیٹو ہو رہی ہے، کیونکہ پہلے الفاظ کیا ہیں؟ اعوذ، قل اعوذ. اور فاتحہ میں پہلی شروع سے بات پازیٹیو ہو رہی ہے. کیسے؟ الحمد. پہلی سورت کا پہلا لفظ پازیٹیو ہے اور اس کی پہلی تعبیر نیگیٹو ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو کیونکہ وہ نیگیٹو ہے اس میں رحمت کا لفظ نہیں آئے گا. یہاں پازیٹیو ہے تو یہاں پر رحمت کا لفظ آیا. اچھا رحمت کا لفظ یہاں سے نکالیں تو اللہ تعالیٰ کے پہلا وصف یہاں پر کیا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین. قل اعوذ برب الناس. یہاں پر رحمت نکال کے کیا ہے؟ مالک یوم الدین. وہاں پہ کیا ہے؟ ملک الناس. یہاں پر ہے ایاک نعبد، عبادت کس کی جاتی ہے؟ الہ الناس. یہاں پر 2 منفی اثرات کا ذکر ہے. 2 منفی اثرات. کون سے 2 منفی؟ المغضوب علیہم اور الضالین. اور یہ منفی اثرات ہیں معاشرتی لیول پر، رائٹ؟ لیکن ناس میں منفی اثرات انفرادی لیول پر بات ہو رہی ہے. کیوں؟ اعوذ، میں پناہ مانگتا ہوں. نعوذ نہیں کہتے، یہاں کہا ہے نا نستعین، نعبد. وہاں نعوذ نہیں کہا، وہاں کیا کہا ہے؟ اعوذ. وہاں انفرادی بات ہو رہی ہے. سوسائٹی کے طور پہ آپ پر 2 انفلوئنسز آئیں گے، المغضوب علیہم اور الضالین. انفرادی طور پر آپ پر 2 اور نیگیٹو انفلوئنسز آئیں گے. وہ کیا ہے؟ من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. سبحان اللہ. تو فاتحہ اور ناس کا بھی آپس میں تعلق ہے. یعنی جب آپ ناس ختم کرتے ہو تو کہاں شروع کرتے ہو؟ دوبارہ فاتحہ. You finish the negative, now you back to the positive. Even the Quran is balanced. شروع سے آخر تک ایک بیلنس چلا آ رہا ہے. عجیب.